अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ने नस्ला टावर कराची को धमाके से उड़ाने का हुक्म दे दिया है और धमाके का जो उड़ाने से हुक्म उन्होंने साथ में ये भी ख्याल रखा कि साथ वाले लोगों को नुकसान वगैरह ना पहुंचे, कोई इस तरह की डिमोलिशन वगैरह की जाए। अच्छा, आज डॉन में एक आर्टिकल छपा है अवेटिंग ऑर्डर्स के नाम से। अब्दुल मुइज़ जाफरी साहब ने ये लिखा है, जिसमें उन्होंने मौजूद अदालत को कुछ उनके माजी के फैसले भी याद दिलाए हैं कि कराची ही की मिसाल के तौर पर कंटोनमेंट की लैंड का पर्पज़ चेंज करने की एक दरख्वास्त का उन्होंने जिक्र किया है, जो कि जज साहब जो हैं वो बहुत कुछ शोर मचाने के बावजूद उस मामले को नहीं रोक सके। फिर एक शराय फैसल पे एक सिनेमा है जो आज तक खड़ा है, मौजूद है, क्योंकि वहाँ का भी ताल्लुक छावनी वालों से जाता है। एक ट्रायंगुलर मॉल है, जज साहब ने उधर भी तवज्जो की थी, वो मॉल भी वहीं खड़ा है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया का कानून और अदल और आइन का हथौड़ा जिन लोगों पर बरसता है, उनका सिविलियन होना ज़रूरी है, उनका कमज़ोर होना ज़रूरी है, उनका निहत्ता होना ज़रूरी है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट के जज हों या कोई लोअर कोर्ट के जज हों, वो पूरी ईमानी ताकत के साथ आप पर आइन और कानून का हथौड़ा आ जाएगा। लेकिन अगर आगे बंदूकों वाले और टैंकों वाले हों तो वहाँ जज साहब फिर यानी इस तरह की देख भी अगर लें, बयान भी दे दें, अदालती रिकॉर्ड के हिस्से भी उनकी कहीं भी बातें बन जाएँ, जो कि आज डॉन के इस आर्टिकल में रिपोर्ट हुए हैं, तो फिर वो ज़्यादा उसको इस तरफ यानी देखते नहीं हैं। हम जानते हैं कि पाकिस्तान बुनियादी तौर पे एक रियल एस्टेट का एक बहुत बड़ा माफिया है जिसके शिकंजे में है। एक जानिब ज़ाहिर है कि बड़े रियल एस्टेट हैं, यानी आप अंदाज़ा लगाइए कि ऐसे लोग जो यानी अगर आप मलक रियाज से अगर आप वाक़फ़ियत रखते हैं तो आपको लगेगा, अगर आप उनके साथ उनका जिक्र सुनना शुरू करें तो आपको लगेगा कि वो कारोबारी आदमी नहीं है महज रियल एस्टेट के। वो दरअसल आपको लगेगा कि सेनेट भी वो चला रहे हैं, अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान मसालियात की बात होती है वो भी वही करवा रहे। कोई पार्टी किसी पार्टी का ताल्लुक़ हो, मलक रियाज के वो दोस्त हैं। तो जब सियासी पार्टीज़ के और हुकूमत और एग्जेक्टिव रियल एस्टेट डेवलपर्स के दोस्त हैं तो उनके दोस्त फिर फ़ौज में क्यों नहीं होंगे, उनके दोस्त फिर अदलिया में क्यों नहीं होंगे? और जबकि हमारे रियल एस्टेट यानी ये जो जब सुप्रीम कोर्ट के जजेस हजरात कराची में आके कभी ये फ़िज़ाओं के ऊपर आलूदगी के ऊपर ऑर्डर देते हैं, कभी ये नाजायज़ कब्ज़ों के ऊपर ऑर्डर देते हैं, कभी ये सर्कुलर रेलवे के हवाले से, रियल एस्टेट के हवाले से इनकी जितनी भी दिलचस्पी होती है हमारे आला तरीन जजेस हजरात की, आप ये देखिएगा कि इनके पीछे कौन सा लैंड यानी डेवलपर प्रॉपर्टी डेवलपर खड़ा हुआ है। ये प्रॉपर्टी डेवलपर्स की आपस की कारोबारी मफादात की लड़ाई, जिसमें हमारी अदालतें भी इस्तेमाल होती हैं, आइन भी इस्तेमाल होता है, कानून भी इस्तेमाल होता है, पुलिस भी इस्तेमाल होती है, और हत्ता कि यानी अब तो ज़ाहिर है कि फ़ौज भी यही हमारी काम करती है। ये यानी शादी हॉल बनाते हैं, रियल एस्टेट का काम करते हैं, हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाते हैं। और जो ये हाउसिंग सोसाइटीज़ बनाते हैं, मिसाल के तौर पे वहाँ डिफेंस कराची में एक हल्की सी बारिश आती है तो फिर क्या हाल होता है, क्योंकि वहाँ पे मसला ये है कि जो प्लानिंग परमिशन है वो किसकी ज़रूरत है कि इनको इनकार करे। और दूसरी बात मैं आपको ये गुजारिश करता हूँ कि कराची का जितना ये पानी का और तजावज़ात का इंक्रोचमेंट का मसला है, आज ठीक है ये ऑर्डर हो रहे हैं नस्ला टावर को उठा के फेंकते हैं। भाई अगर आप उनकी जगह पे हो, मुझे ये बताएं, एक महकमा मौजूद है जिसने उसकी बिल्डिंग की प्लानिंग और उसके डिज़ाइन, उसके नक्शे को अप्रूव करना है। उस नक्शे की अप्रूवल, उस ज़मीन यहाँ पे डेवलपर वो बना रहा है, अपना वो प्लाजा रेजिडेंशियल बना रहा है, कोई फ्लैट्स का वो बना रहा है, आपके ख्याल में कवानीन मौजूद नहीं है? आपके ख्याल में क्या वो जब उसने नक्शा ये पेश किया क्या वो ज़मीन उसकी मलकियत थी? नहीं। मतलब हर चीज़ के लिए सरकारी अहलकार कवानीन और रूल्स के साथ मौजूद हैं। कोई नहीं बोलता, सब अपने हिस्से लेते हैं, और उसके बाद जब इमारत बन के खड़ी हो जाती है तो फिर एक और प्रॉपर्टी डेवलपर के बिहाफ पे एक जज साहब आते हैं और वो मौला जट बन के कहते हैं कि बस ये ख़त्म करो और गिरा दो और निकालो। बात ये है कि वो जिन लोगों ने वहाँ फ्लैट लिए, मकान लिए, अब आप वहाँ पे हों और आपने अपनी सारी ज़िंदगी की कमाई जमा करके को कमेटियाँ डाल के या कोई आपको जो को फंड मिलता है या कोई प्रॉपर्टी बेच के आपने को फ्लैट का वहाँ इंतज़ाम किया, बाल बच्चे, अब आपको अगर ये हुक्म आ गया है कि फ़लाँ जो कायदा है उसकी ख़िलाफ़ वर्जी उस डेवलपर ने की है जिसने ये बिल्डिंग बनाई है, या ये ज़मीन उसकी नहीं थी, या ये कानून उसने फॉलो नहीं किया, तो फिर वो जो जुर्म जिसने किया है वो डेवलपर है या सरकार के महकमों के वो लोग हैं जिन्होंने उसके साथ मिलकर पैसे लेकर वो सब कुछ उसमें उसकी मुआवनत की, मदद की। अच्छा, बजाय ये कि उन लोगों को आपने शान इबरत बनाया, वहाँ तो जा नहीं सकते, तो यह है कि सज़ा फिर उन सिविलियन निहत्तों को दी जाएगी जो वहाँ पर रहायश पजीर हैं, वहाँ पर हमारा आइन आ जाएगा। मैं याद दिला दूँ जज साहब को कि लाहौर में मिसाल के तौर पर वो तो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, तो पूरा पाकिस्तान उनकी जुरिस्डिक्शन है, मैं उनकी तवज्जो दिलाता हूँ। लाहौर में कायदे आज़म ने कुछ जहाँ हमारे लिए मुल्क छोड़ा, उस अपनी जायदाद भी उन्होंने हमारे नाम की, तो लाहौर में उनका जो एक घर है जिन्ना साहब का,
جس کو میں پاکستان کے شہری ہوتے ہوئے میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ وہ ایک میوزیم بنے اور ہمارے لوگ قائد اعظم کا وہ فادر آف نیشن ہے, ان کا گھر ہے, وہ ظاہر ہے کہ پوری قوم ان کی جائیداد میں وراثت ہے, وہ کسی ایک کا تو نہیں کوئی آ کے کہہ سکتا کہ قائد اعظم کے گھر پہ اس کا حق ہے. یہ ایک پاکستانی کو دوسرے پاکستانی پہ فوقیت آئین پاکستان کے تحت تو نہیں, اور نہ ہی قائد اعظم کے تعلیمات کے مطابق ہے. تو قائد اعظم کا وہ گھر جو لاہور میں واقع ہے وہ کور کمانڈر ہاؤس ہے, یعنی لاہور کے جو کور کمانڈر ہیں وہ جناح صاحب, یعنی جناح ہاؤس ہے اس کا نام, وہ وہاں پہ کور کمانڈر ہاؤس قائم ہے. تو جج صاحب کی ذرا توجہ کر لیں ادھر بھی کہ وہ پھر جناح صاحب کی تاکہ جو گھر ہے اس کو پاکستانی قوم کے نام کر دیا جائے, اس کو ایک پبلک میوزیم بنا دیا جائے تاکہ لوگ وہاں پہ آئیں, اور بجائے ہم کتابوں میں صرف قائد اعظم کو پڑھائیں ہم ان کا گھر بھی یعنی ایک آزاد کروائیں. اور کور کمانڈر صاحب کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے لاہور کے لیے کہ وہ دفاعی نقطۂ نظر سے عین شہری آبادی کے بیچ میں, یعنی اب شہری آبادی ہے دائیں بائیں اور شاپنگ مالز ہیں ان کے سامنے, تو وہاں پہ وہ ان کے دفاعی نقطہ نظر سے میری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ انہوں نے اس جگہ کا انتخاب کیوں کیا. تو مجھے امید ہے کہ ہمارے جج صاحبان, اعلیٰ عدالتوں کے جج صاحبان جو نہتے اور معصوم لوگوں پر یہ اس طرح کے ہتھوڑے کرتے ہیں کہ دھماکے سے اڑا دیا جائے, اور وہ لوگ جو ہے نہ ان کے پاس کوئی الٹرنیٹیو ہے نہ, اور وہ یعنی ان کی ساری اتھارٹی سندھ کے چیف منسٹر پہ چلتی ہے. تو میں نے ایک اب مثال آپ کو دے دی ہے لاہور کے حوالے سے کہ وہ بھی ایک پراپرٹی ہے, ذرا اسے بھی کسی عدالت میں زیر بحث لے آئیں. اس کے علاوہ کچھ اور بھی پراپرٹیز کا تذکرہ, کوئی ڈی ایچ اے کراچی صرف نہیں ہے, بحریہ کے حوالے سے بھی کچھ سوال اٹھتے ہیں, وہاں بھی ذرا کبھی توجہ کر لیں. لیکن ظاہر ہے کہ یہ جج صاحب کبھی نہیں چاہیں گے, کیونکہ آگے سے جہاں سے جواب آنا کی امید ہے, جو طاقتور لوگ ہیں وہ جواب بھی دیتے ہیں. جواب دینا, ہماری ساری عدالتی تاریخ جو ہے وہ بھری پڑی ہے جن عدالتوں نے, آپ ناجائز قبضے کی بات کر رہے ہیں, یہاں ملکوں پہ ناجائز قبضے ہوئے ہیں. ابھی پرویز مشرف نے کیا ہے, عدالت نے کیا کیا, ضیاء الحق نے اس سے پہلے ملک پہ ناجائز قبضہ کیا, عدالتوں نے کیا کیا. ہمارے جو سینئر جج صاحبان ہیں, کاش کہ ان کی توجہ کبھی اپنے محکمے کی جانب اور لوور عدالتوں میں جو لوگ پھنسے ذلیل ہو رہے ہیں, یعنی اپنے کیسز کی طرف نہیں دیکھنا, اپنے عدالتی جو نظام ہے اس کو رشوت کے بغیر کس طرح سے کسی کو انصاف مل سکتا ہے اس طرف کبھی نہیں دیکھنا. ہاں, لینڈ مافیا اور لینڈ پراپرٹی ڈیولپرز کے جو آپس کی لڑائیاں ہیں ان پر یہ ضرور جو ہے آپ کو ان کی نظر آئے گی, اور وہاں پہ یہ ریل اسٹیٹ کے کاروبار میں بھی آپ کو, یعنی یہ کاروبار ہی ہو رہا ہے نا, یہ کیا ہو رہا ہے. یہ اشرافیہ, بس ویلاگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ اشرافیہ صرف یہ نہیں ہوتی کہ وہ وردی والے ہوتے ہیں. اب آپ میری بات سمجھ رہے ہیں, یعنی اس میں یہ پراپرٹی ڈیولپرز بھی شامل ہیں, اس میں ریئل اسٹیٹ کے ڈیولپرز بڑی مرکزی حیثیت حاصل رکھتے ہیں جو سیاسی پارٹیوں کو فنڈ کرتے ہیں, اور یہی لوگ ہیں جو عدالتوں میں بھی ظاہر ہے فنڈ کرتے ہیں, کیونکہ یہ تو کاروباری لوگ ہیں نا, ان کو پیسہ دے کر ہی ان کا کام ہوتا ہے. ملک ریاض تو ویسے بھی یہ ظاہر ہے کہ ریکارڈ پہ ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ فائل کو پہیے کیسے لگتے ہیں. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نسلہ ٹاور میں بحریہ ٹاؤن کی انوالومنٹ ہے, میں آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں کہ اس طرح کے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں جب کو آپ دیکھیں کہ کوئی مولا جج صاحب آئے ہیں اور انہوں نے ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں کمرشل یہ قانون کا نام لے کے یہ بلڈنگیں نیچے کر رہے ہیں, گرا رہے ہیں, تو اس کا مطلب آئین یا قانون نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو لینڈ یعنی جو پراپرٹی ڈیولپرز ہیں ان میں کی لڑائی میں جج صاحب کسی ایک فریق کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں, اور ظاہر ہے اس کے بدلے میں پھر ایسے جج صاحبان کو ظاہر ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پھر جو کچھ ملتا ہے کہ وہ اپنے خاندانوں کے ساتھ پوری دنیا کی سیر کرتے رہتے ہیں. اس کا علاج کچھ نہیں اس کے سوا کہ اس تمام اشرافیہ سے ہمیں جان چھڑانی ہوگی. پاکستان کے اصل اور عام آدمی کو حکومت اپنے ہاتھ میں لینی ہوگی, اور یہ کام آرام سے نہیں ہوگا, یہ اپیلوں سے بھی نہیں ہوگا, یہ آگے بڑھ کے آپ کو اشرافیہ کے ہاتھ روکنے ہوں گے اور خود کو اسرٹ کرنا ہوگا. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.